हैपनिंग सा दिन था आज, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई, वारंट गिरफ्तारी भी जारी हुए, फिर खान साहब भी पहुंचे अदालत। तो क्या क्या हो क्या रहा है अब? गिरफ्तारी, वारंट तो जारी हो गए, गिरफ्तारी इस दफ़ा हो पाएगी? देखिए, वो कहते हैं ना कि बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। बिलाखिर जो है वो बारी आनी तो है। इमरान खान साहब की आज आ जाए, कल आ जाए, परसों आ जाए, जब भी आ जाए। ये मुकदमा जो है इसकी काफ़ी लंबी चौड़ी बैकग्राउंड है। आपको याद होगा वो ज़ेबा चौधरी के हवाले से जो इन्होंने कहा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर मुकदमा जो है वो उसका सामना कर रहे हैं, वो जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के हवाले से है। उसमें उन्होंने एक काम किया था कि उन्होंने जो एंटी टेररिस्ट दफात थी, बल्कि दफ़ा थी एक, वो तो उन्होंने निकाल दी थी और इनसे कहा था कि अब आप जो रेलेवेंट फोरम है उसके साथ रब्ता कर लें। इसका मतलब ये था कि आपने ज़मानत शमानत अगर करानी है तो वो जाके आप करा लें, तफ्तीश में शामिल हो जाएं। वो इन्होंने दरखुर इतना नहीं समझा, क्योंकि बादशाह है, वो समझते हैं उनको कौन हाथ लगा सकता है। यही गलत फहमी उनके हवारियों को भी है। लेकिन बिलाखिर अगर इस मुल्क में जुल्फ़िकार अली भुट्टो गिरफ्तार हो सकता है, अगर नवाज शरीफ गिरफ्तार हो सकता है, तो ऐसी कोई बात नहीं है। ये जो जाली नारे लगाते हैं ना अमीन गंडापुर जैसे लोग, वो जिस दिन फैसला हुआ वाकई कि गिरफ्तार करना है, नथिंग कैन स्टॉप इट। नहीं, बुखारी साहब अनटचेबल अगर वो खुद को समझते हैं तो वजूहात तो होंगी ना उनके पीछे। वो कहते हैं अवाम की ताकत है। और अभी मैं आपको बता दूं कि पीटीआई के कारकुनान जो हैं वो पहुंच चुके हैं बनी गाला, रास्ते वहां पर बंद होना शुरू हो गए हैं क्योंकि एहतमाल है गिरफ्तारी का। तो वहां पर जो है काफ़ी शोर शराबा। देखिए, ये जो है ना ये पार्टी के कारकुन, ये पीपल्स पार्टी के भी बहुत थे। हमने 2 दफ़ा उसका मुजाहरा देखा है और जो आखिरी मुजाहरा था वो था 1986 में 10 अप्रैल को, जब बेनज़ीर वापस तशरीफ़ लाई थी। तो एयरपोर्ट से लेके और मिंटो पार्क तक खवाए इंसानी सरों के कोई चीज़ नज़र नहीं आती थी। लेकिन वो भी गिरफ्तार हुई, वो भी जेलों में गई, आपको बहुत अच्छी तरह याद होगा। तो ये तो मुझे कोई इम्प्रेस नहीं करता कि वर्कर पहुँच गए वहाँ। अगर फैसला हो गया कि गिरफ्तार होना है तो वो हो जाएंगे। देखिए, 2 बातें हैं। नहीं, वैसे आपको मैं अंदर की इनसाइट लेने की कोशिश कर रही हूँ। फैसला हो गया है कि कुछ, क्योंकि इस तरह की कुछ खबरें आ रही थी। मरियम नवाज साहिबा ने आज बड़ी परेशानी का इजहार किया कि किस तरीके से ये बंदा जो है वो बाहर है अभी तक। मेरे ख्याल से उसकी तफसील में हम जाते हैं थोड़ी देर में। ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि उनको पार्टी की टॉप लीडरशिप यानी नवाज शरीफ की तरफ से ये कहा गया, हुकूमत को भी और पार्टी को भी, कि आप लोगों ने कुछ नहीं किया है, इतना कुछ उसके खिलाफ मवाद मौजूद है, लेकिन आपने सरदमोरी का मुजाहरा किया। इस पर उन्होंने बरहमी का इजहार किया है। तो ये जो इस वक्त जो वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं, ये मुकदमा मैंने बताया आपको ज़ेबा चौधरी वाला है। ये जो थाना मरगला है उसमें ये हुआ था और मुकदमे का नंबर है 407 और दफ़ात जो लगाई हैं वो उसमें 506 है, 504 है, 189 है, 188 है। इनमें से एक आधी दफ़ा ज़रूर ऐसी है जिसकी ज़मानत नहीं होती, ना काबिल ज़मानत है। एनीवे, ये तो वो जब गिरफ्तार होंगे तो देखेंगे मुकदमा किस तरफ जाता है। मेरे ख्याल से इससे थोड़ा सा अब आगे हटे हम अगर, तो चलते हैं कि जो साइफर के हवाले से जो ड्रामा किया हुआ है इन्होंने, जो 27 यानी तारीख को उन्होंने जेब से वो लहराया था। मगर इससे पहले कि हम उस पर जाए ना, मैं आपको एक मज़े की मिसाल सुनाना चाहता हूँ। बड़ी प्रोवर्बियल सेइंग है, ए बुल इन ए चाइना शॉप। बड़ी मतलब सुनने में तो इट साउंड्स वेरी इंटरेस्टिंग, लेकिन क्या मतलब है इसका? मैं इसका मतलब आपको समझाता हूँ। अगर आप गूगल पे जाएं ना, गूगल पे लिखें ए बुल इन ए चाइना शॉप, तो वो आपको बता देंगे। बुनियादी तौर पर ये है कि जो चीन में जो दुकानें होती हैं ना, बड़ी जो क्रॉकरी की जो दीगर चीज़ें, बड़ी नाजुक चीज़ें होती हैं, बहुत सजा के उन्होंने रखी होती हैं। क्रिस्टल के शो पीस। हाँ, आपको पता चाइनीज़ जिस तरीके से डेकोरेट करते हैं वो, उसमें अगर भैंसा घुस जाए तो वो फिर टकरे मार मार के तमाम चीज़ें तोड़ता है। मैं तो इतना अच्छा इमेज आ रहा था सजी सजाई दुकान का, आपने फौरन ही भैंसा घुसा दिया। वो इमरान खान जो है ना, इमरान खान बड़ी तबाही वाली सूरत है। इमरान खान साहब इज़ ए बुल इन ए चाइना शॉप, कोई 2 राय नहीं है। इसकी डेफिनेशन में और आपको सुना देता हूँ मज़े की। ए पर्सन हु ब्रेक्स थिंग्स और हु ऑफ्टन मेक्स मिस्टेक्स और कॉज डैमेज इन सिचुएशन दैट रिक्वायर्स केयरफुल थिंकिंग और बिहेवियर। ए पॉलिटिशियन, ही इज़ ए बुल इन ए चाइना शॉप एंड ऑफ्टन हैड टू अपोलोजाइज फॉर हिज रफ स्पीचेस। अगर आप इसकी डेफिनेशन की सूरत में देखें तो आपको एक ही तस्वीर उभर के सामने आती नज़र आएगी, और वो है आपके चहीते इमरान खान साहब। तो मैंने तो आज के बाद उनको नाम दे दिया है दैट ही इज़ ए बुल इन ए चाइना शॉप। तो क्योंकि वो हर एक तो ये कि उनका ये मोटो है कि सियासतदान वो होता है जो बयान दे फिर इससे फिर जाए, जिसको वो यू टर्न कहते हैं। और उनके नज़दीक बड़े बड़े जो लीडर हैं उनकी सबसे बड़ी क्वालिटी यू टर्न लेना होती है। ये सब कुछ को आप मद्देनजर रखें और जिस तरीके बिहेव किया है जब वो हुकूमत में थे और जब वो हुकूमत के बाहर हैं, तो ये बुल इन द चाइना शॉप फिट्स इन 100% ऑन हिम। लेकिन बुखारी साहब, अगर बुल किसी चाइना शॉप में सजी सजाई दुकान में घुसता है तो फिर तो वहाँ पे कुछ भी नहीं बचता।
وہ تو ہر چیز سے پھر ٹکرائے گا. آپ کا کیا خیال ہے پاکستان میں کیا ہو رہا ہے؟ اچھا یہی کچھ تو ہو رہا ہے. اب آتے ہیں اس کی تفصیل کے اوپر نا. یہ مثال آپ کو مثال بڑی انٹرسٹنگ ہاں اس لیے ضروری تھی کہ آپ سمجھ سکیں کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. دیکھیں جناب، ایک تو انہوں نے کمال یہ کیا ہے کہ ان کو چونکہ پتہ تھا کہ حکومت جو ہے وہ فیصلہ کر چکی ہے کہ سائفر کے معاملے کے اوپر وہ کورٹ بھی جائے گی اور ایکشن بھی لے گی، لہذا وہ جلدی سے سپریم کورٹ چلے گئے. حفظ ما تقدم کے طور پہ حفظ ما تقدم کے طور پہ گئے ہیں، لیکن وہ کیس کو ثابت کر سکیں گے کہ نہیں، ان کو کوئی ریلیف مل سکے گا کہ نہیں، یہ اب جو ہے بات ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرف جاتی ہے. لیکن جو نواز شریف صاححب نے بینڈ بجائی ہے نا پی ایم ایل این کی اور اپنی حکومت کی، وہ ہمارے سامنے جو مریم نواز صاحب ہے ان کی پریس کانفرنس کی صورت میں آئی، اور آپ نے دیکھا بدلے ہوئے لہجے، چاہے وہ اسحاق ڈار صاحب گفتگو کر رہے تھے، چاہے وہ رانا ثناء اللہ تھے، جو بھی اس پریس کانفرنس میں موجود تھے، ان سب کے تیور بتا رہے تھے کہ یہ کچھ نہ کچھ اب جو ہے وہ ہونے والا ہے. مگر جو خوفناک بات ہے وہ یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب کے ہر بیانیے کو لے کے چلتے تھے، اس کو آگے بڑھاتے تھے، بڑھاوا دیتے تھے، وہ جو صحافی اور دانشور پی ٹی آئی جن کو سمجھتی تھی کہ وہ ان کے اپنے ہیں، انہوں نے بھی اب اس لحاظ سے معذرت کا اظہار کرنا شروع کر دیا ہے کہ جو سائفر والا بیانیہ ہے خان صاحب کا، اس کا دفاع نہیں کیا جا سکتا. کاشف عباسی صاحب کا بھی ایک سٹیٹمنٹ ہے جی ہمارے پاس، انہوں نے کہا کہ میرے پاس یہ کہنے کے لیے کوئی ثبوت نہیں کہ سازش ہوئی ہے. مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ آپ فٹافٹ پہنچ جاتی ہیں وہاں. میری مراد بالکل انہی کے بیان سے تھی. ان کا تعلق ایک ایسے چینل سے جو کہ ہمیشہ ڈیفینڈ کرتا ہے پی ٹی آئی کو، تو اگر ان لوگوں کی طرف سے یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں تو پھر کیا بنے گا پی ٹی آئی؟ کریکٹ. دیکھیے اب جو مریم نواز کی پریس کانفرنس کی اگر آپ جسٹ نکالیں تو وہ یہ ہے کہ عمران خان کے خلاف سائفر کے حوالے سے کسی ثبوت کی ضرورت نہیں ہے. ان کا خیال یہ ہے کہ جو ویڈیو لیکس آئی ہیں ان میں خود عمران خان صاحب اقبال جرم کر رہے ہیں، اور وہ نہیں بلکہ جو ان کے اس جرم میں ساتھی ہیں وہ بھی اپنی اپنی آوازوں میں اقبال جرم کر رہے ہیں، سوائے اسد عمر کے، جس نے یہ کہا کہ دیکھیں یہ دیکھ لیں یہ ٹرانسکرپٹ اور یہ جو لیٹر اور یہ جو اپنے سائفر ہے یہ ایک چیز نہیں ہوتے، عوام سمجھ جائیں گے جب آپ ان کو کہیں گے. لیکن باقی شاہ محمود قریشی صاحب، ان کے پرنسپل سیکرٹری صاحب جو ہیں، انہوں نے تو خان صاحب کی جو خواہش تھی ان کے تیور دیکھ کے، ان کے الفاظ سن کے انہوں نے اس کی ہاں میں ہاں ملائی ہے. تو ایک تو آج کی پریس کانفرنس میں یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ خان صاحب کے خلاف اس حوالے سے کوئی نہ کوئی ایکشن ضرور ہوگا. صحیح. اچھا بقائی صاحب، یہاں پر آپ ایک بات گول کر کے وہاں پہ میں آپ کو واپس لے کر آتی ہوں. یہ مریم نواز صاحبہ اگر گلہ کریں گی کہ کچھ نہیں کیا جا رہا، وفاقی حکومت کچھ نہیں کر رہی، یا میاں نواز شریف صاحب اگر غصے کا اظہار کریں گے اور اپنی پارٹی کے اوپر کریں گے، تو اس کو سمجھنا یا ماننا ذرا مشکل ہے. بھئی آپ لوگوں کا ہی تو چلتا ہے پارٹی کے اندر. میاں نواز شریف صاحب اگر کوئی چیز کہیں اور اس کے اوپر عمل نہ ہو، میں تو نہیں یہ مان سکتی کہ یہ ہو سکتا ہے. تو گلہ کس سے ہو رہا ہے؟ مجھے ذرا یہ بھی سمجھائیے گا یہ کیا پالیسی ہے مسلم اس کا اظہار انہوں نے پریس کانفرنس کے دوران بھی کیا. اگر آپ کو یاد ہو، ایک سٹیج پر رانا ثناء اللہ صاحب نے کچھ وضاحت دینے کی کوشش کی تو ان کو بھی مریم صاحبہ نے سنپ کیا تھا. یہ اسی ہدایت کا یعنی پیش خیمہ تو نہیں ہے، اسی کا نتیجہ ہے جو میں نے نواز شریف کے حوالے سے آپ کو بتایا کہ پارٹی پر وہ برہم ہوئے ہیں، برسے ہیں بہت بری طرح سے کہ آپ لوگوں نے کچھ نہیں کیا ہے. مریم چونکہ ان کی سپوکس پرسن ہے، وہ زبان بولتی ہیں اپنے ابا کی، تو اس لیے انہوں نے بھی تھوڑا سا برہمی کا اظہار کیا ہے. رانا ثناء اللہ نے یہ وضاحت دینے کی کوشش کی کہ میڈم یہ جو حکومت ہے یہ پی ایم ایل این کی نہیں ہے، یہ اتحادیوں کی حکومت ہے. لیکن اس کے اوپر بھی ریٹارٹ کیا مریم نے اور یہ کہا کہ جو پارٹیاں ہیں اس اتحاد کی ان میں سے ہر ایک سائفر کے حوالے سے وہی سوچ رکھتا ہے جو پاکستان مسلم لیگ نون کی ہے. تو یہ تو بات ہو گئی ہے. دوسری بات جو مریم نے کی وہ اس سے زیادہ سنگین ہے. وہ یہ ہے کہ وہ کہتی ہیں کہ یہ جو چوری ہو گیا ہے وہاں سے سائفر، وہ کہتی ہیں کہ یہ بنی گلا نہیں ہے، یہ منی گلا ہے.